नाज़रीन, इंडोमेंट फंड ट्रस्ट तरफ़ां नाले वारे समाज सुधारक मेहताब अकबर राशिदी सां शाम मल्हाइण वारी तक़रीब बसंत हाल में मुनक़द कई वई। तक़रीब में दानिशवरनि, अदीबनि, शाइरनि, अदाकारनि ऐं ॿियनि वॾे अंग में शिरकत कई। पेश आहे अब्दुल रसूल चांडियो जी हीअ रिपोर्ट। सिंध जे दानिशवरनि ऐं अदीबनि नाले वारी शाइरा ऐं लेखका ऐं समाज सुधारक महताब अकबर राशिदी खे घण रुखी शख़्सियत करार ॾींदे चयो आहे त महताब अकबर राशिदी न्याणियुनि खे तइलीम ॾियण में ज़बरदस्त किरदारु अदा कयो आहे। इंडोमेंट फंड ट्रस्ट तरफ़ां नाले वारी समाज सुधारक महताब अकबर राशिदी सां बेसिंत हाल में शाम मल्हाई वई। तक़रीब में मेहरान टीवी जे सरवाण गुलाम नबी मोराई, नाले वारे अदाकार मुस्तफ़ा कुरैशी, महताब अकबर राशिदी, सुल्ताना सिद्दीकी, मोनेज़ा हाशमी, खुशबख्त शजाद, इरफाना मल्लाह, हमीद आखुन, सरगुल भट्टी समेत दानिशवरनि, अदीबनि, शाइरनि समेत मुख़्तलिफ़ मकतब फ़िक्र सां सलाड़ियल शख़्सियतनि शिरकत कई। तक़रीब खे ख़िताब कंदे मेहरान टीवी जे सरवाण गुलाम नबी मुराई चयो त 60 खां 70 वारे ॾहाके जो उस्ताद शागिर्दनि खे बहितरीन तइलीम ॾींदो हो। हिन वक़्तु उस्ताद घोसड़ू ऐं ब्यूरोक्रेट करप्ट आहे, जंहिं सबबि सिंध जी तइलीम तबाह आहे। सिंध जी जेका उहा क्वालिटी एजुकेशन हुई, सिंध जी जेका उहा तइलीम हुई जेका 60s, 70s या 80s में हुई, उहा ख़त्म थी वई। हाणे जी तइलीम, अॼु जी तइलीम, यूनिवर्सिटीज़ हुजनि, स्कूल्स हुजनि, कॉलेजिस हुजनि, कापी करे ॿार पढ़नि था। ऐं जॾहिं असां मेजोरिटी जी ॻाल्हि था कयूं, रूरल एरियाज़ जी तइलीम त बिल्कुलु ई तबाह बर्बाद आहे। उस्तादनि जी भर्ती मेरिट ते कान्हे का। उस्तादनि स्कूल आहिनि त उस्ताद कोन्हनि, उस्ताद आहिनि त स्कूल कोन्हनि। ऐं हर कंहिंखे ख़ासि तौर ते जॾहिं मां थोरो हिस्ट्री जी मञा त 1971 में ताईं इहे स्कूल क़ाइमु कंदा, स्कूल कमु कंदा हुआ। ब्यूरोक्रेसी माण्हुनि जी सर्विस कंदी हुई, ईमानदारी सां कमु कंदी हुई। शायदि वेस्ट पाकिस्तान हो। 71 खां पोइ जॾहिं असां ॼटनि खे हुकूमत मिली त असां सभु कुझु तबाह बर्बाद करे छॾियो। सिंधी माण्हू खे असां चयो वञूं टुटंदी त सिंधी माण्हू खे पावर मिलंदो त असां आहिस्ते आहिस्ते करे सभु पंहिंजा इदारा तबाह करे छॾिया। त अॼु जी सूरत आहे त जेके शहरनि में ॿार पढ़नि था ऐं प्राइवेट स्कूल में ॿार पढ़नि था, उहे त कंहिं न कंहिं मंज़िल ते पहुची था वञनि, पर जेके ॿाहिराड़ी जा ॿार आहिनि, उहे ॿार, उन्हनि ॿारनि खे न उहो उस्ताद थो मिले, न उहो माहौल थो मिले। मूं वटि हिकिड़ो सुपरवाइज़र हो जंहिंजी पघार 35,000 हुई। मूं वटि चई मां छॾियां थो। छो थो चवनि केॾां थो वञी? चई त मूंखे साईं PhD जो ऑर्डर मिलियो आहे। पर उहो PhD जो ऑर्डर ख़ैर आहे न, मां उते ॾींदुसि उन्हनि खे 5-10,000, मां वरी कमु तव्हां वटि कंदुसि। अॼु जी सिंध खे ऐं अॼु जे नसुल खे इहा ज़रूरत आहे, असां सभिनी जे मथां फ़र्ज़ु आहे त असां अदी महताब खे पंहिंजो आइडियल सम्झी, रोल मॉडल सम्झी असां जूं न्याणियूं अॻिते वधनि। न सिर्फ़ु न्याणियूं अॻिते वधनि, पर मां सम्झां थो त हर फ़र्द इहो सोचे त तइलीम खां सवाइ कुझु बि हासिलु कोन थींदो। नाले वारे अदाकार मुस्तफ़ा कुरैशी ऐं ॿियनि चयो त बेसिंत हाल जी बहाली वारो अमल तमामु घणो बहितरीन अमल आहे। महताब अकबर राशिदी बहितरीन उस्ताद हुजण सां गॾु बहितरीन शख़्सियत जी मालिक पिणु आहे। मैं जिस हॉल में बैठा हूँ और जिस छत के नीचे बैठा हूँ, मैं थोड़ी सी इस पर भी बात करना चाहता हूँ कि मेरी किसी हद तक शनासाई इस बेसेंट हॉल के साथ भी रही है। ये बेसेंट हॉल अब तो आपने उसको बहुत अच्छा बना दिया। ये बना ही था सकाफती प्रोग्राम्स के लिए, कल्चर के लिए, और अब ये कल्चर में ही गोया शामिल हो गया है। वो जो कहा गया ना कि कुल शैन यर्जे ला असली ही, तो ये अपनी असलियत पे आ गया है, जिसके लिए मैं आपको हमीद आखुन साहब आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ, मुबारक पेश करता हूँ। जैसी शाम में तुमने हमें मदऊ किया और हम तकरीबन 3-4 घंटे उन तमाम बुरी खबरों से, तमाम नेगेटिव बातों से, तमाम उस मीडिया की हंगामा आराइयों से दूर होकर एक नहायत ही महज़्ज़ब, तहजीब याफ्ता और ख़ूबसूरत महफिल में बैठ के तारीफ़ कर रहे हैं। वरना मिन हैसुल कौम इस वक्त हम सिर्फ तनकीद की ज़द में तीर तंज के चल रहे हैं
اور ایک دوسرے کی صرف برائیاں نکالی جا رہی ہیں. ایک ایسے دور میں آپ نے جو یہ خوبصورت پروگرام ارینج کیا ہے, میں سمجھتی ہوں اس کی بڑی ضرورت ہے, اور ایسے لوگ ہمارے درمیان ابھی موجود ہیں جن کی تعریف کی جائے, کیونکہ تعریف تو اللہ تعالیٰ کو بھی بہت پسند ہے. ہر نماز کی ابتدا اس کی تعریف سے ہوتی ہے, اور اس کے بغیر ہماری نماز شروع نہیں ہوتی. لیکن ہم تعریف بھول گئے ہیں اور تنقید کی زد میں آ گئے ہیں. آپ نے بڑا اچھا سوال کیا کہ اس آمرانہ دور میں اور اس غاصبانہ دور میں میں اور مہتاب دونوں ساتھ ساتھ ایک سفر پہ گامزن تھے. ابھی مصطفیٰ قریشی صاحب نے بہت خوبصورت گفتگو کی, جو کہ ہمیشہ کرتے ہیں یہ, اور یہ اپنے کیریکٹرز سے بالکل مختلف انداز ان کا ہوتا ہے جب یہ آپ سے اور ہم سے بات کرتے ہیں. انہوں نے اس بیک گراؤنڈ کی بات کی, جو بیک ڈراپ لگا ہوا ہے, آپ نے اس کی بات کی تو میں نے بھی اسے آ کے بڑے غور سے دیکھا تھا, اور بہت ہی خوبصورت بیک ڈراپ ہے. آپ نے جو سوال پوچھا ہے کہ عمرانہ دور میں اور اس زمانے میں جب مہتاب کے اوپر ایک بات آئی اور انہوں نے اس کو رد کیا اور اس کے بعد ایک فیصلہ کیا اور آگے بڑھ گئی ہیں بڑے حوصلے کے ساتھ, مجھے ایک شعر یاد آیا. شعر کی اجازت ہے, شعر پڑھ دوں؟ اس کو دیکھیے, اس تصویر کو جس کا آپ نے ذکر کیا تو میری توجہ ادھر آ گئی. ارادے جن کے پختہ ہوں, نظر جن کی خدا پر ہو. ارادے جن کے پختہ ہوں, نظر جن کی خدا پر ہو, تلاتم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. اور یہ شعر اور یہ تصویر مہتاب کی شخصیت ہے. میں آپ کو ایک صرف چھوٹا سا قصہ بتانا چاہتی ہوں تاکہ مختصر بھی رہے بات, اور شاید میری جو ان کے ساتھ ایک, جسے اب میں انگریزی میں بولنے کی اجازت چاہوں گی, ایک بانڈنگ ہوئی ہے, وہ اس دن سے ہوئی ہے. میں ایک پروجیکٹ کر رہی تھی, یو ایس ایڈ کا پروجیکٹ تھا, جس میں ہمیں سندھ میں سکھر میں گوڈگی میں جانا تھا, اور میرے ساتھ یہ دونوں خواتین جو بیٹھی ہیں, سلطانہ بھی اور خوشبخت نے بھی اس میں حصہ لیا. لیکن جو گھوٹکی جانا تھا وہ میں نے مہتاب سے کہا کہ تم میرے ساتھ چلو گی, تو کہنے لگی ہاں چلوں گی. وہ یوں تھا کہ وہاں پہ کوئی 15 16 14 15 سال کی لڑکیوں کو ٹریننگ دینی تھی ان ایسے ہنر میں کہ وہ آگے چل کے اپنی پڑھائی جاری رکھیں اور اس ہنر کے حوالے سے اپنی زندگی کو بہتر بنائیں, کچھ فعال ہو جائیں اور کچھ اپنے خاندانوں کے لیے تھوڑی سی مدد کر سکیں. میں نے مہتاب سے کہا تم چلو گی؟ کہنے لگی ہاں چلیں گے. ہم یہاں سے سکھر گئے, سکھر کی فلائٹ لی. وہاں سے جو میرا ایک انڈرسٹینڈنگ شروع ہوئی ہے مہتاب کی, جو میں نے تو اسے صرف ایک ایکٹیوسٹ, ایک دوست اور ایک پی ٹی وی کی ایک کمپیئر ماڈریٹر کے طور پہ جانا تھا. سکھر کے ایئرپورٹ پہ جب ہم اترے ہیں, چھوٹا جہاز جاتا ہے, وہ جیسے ہم جہاز سے نیچے اترے ہیں تو جو وہاں لوڈر کھڑا تھا, اس لوڈر نے جس طرح اس کا استقبال کیا, کس طرح اس کے پیر چھوئے, کس طرح اس کے گھٹنے چھوئے, اس وقت کچھ میری آنکھیں تھوڑی سی کھلیں کہ اگر ایک شخص, ایک شخصیت اس لیول کے, آئی ایم سوری ٹو سے دس, یہ لفظ میں غلط استعمال کر رہی ہوں, لیکن ہم جیسے لوگ تو جانتے ہیں نہیں, لیکن اگر ایک لوڈر جو سامان ہمارا اتار رہا ہے وہ اس کا استقبال اس طرح کر رہا ہے, تو کیا اس کے ذہن میں ہوگا؟ ایسے لوگوں سے جو اپنے کاموں میں جھٹے رہتے ہیں, ان کو یہ پرواہ نہیں ہوتی کہ ان کے لیے کیا کہا جا رہا ہے, کیا کیا جا رہا ہے یا کیا وہ کریں. جب یہ ایجوکیشن سے نکل کر اور سیکرٹری بنی تھی کلچر کی اور اس کے بعد ایجوکیشن کی, تو مجھے پتا ہے لوگوں کو جتنی تکلیف ہو رہی تھی اور جتنی چیزیں اس کے لیے کی جا رہی تھی, کیونکہ ایک تو خوبصورت اچھی وہ بھی لڑکی, پھر اس کا تعلق آپ کے ٹیلی ویژن سے بھی, تو وہ بھی ایک عذاب ہو جاتا ہے نا, اور وہ پھر اتنی بولڈ, تو ان سے سہا نہیں جاتا تھا کہ یہ کیسے کہاں سے آ گئی. لیکن جب آدمی اپنے کام میں بہت اچھا اور ہوتا ہے تو پھر اس کو مان لیتے ہیں. سندھ جي سڄاڻندڙن انڊومنٽ فنڊ ٽرسٽ کي مهتاب اڪبر راشدي سان شام ملهائڻ ۽ بيسنت حال جون رونقون بحال ڪرڻ کي سٺو سمن قرار ڏنو آهي.
कैमरामैन मुशरफ हुसैनी सां गॾु अब्दुल रसूल चांडियो, मेहरान TV, हैदराबाद।